Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 631. آج دوسرا گنان ہے اور یہ گنان ہے جوگیسر کا گنان. جوگیسر کے گنانوں کے اندر یوگ کا مطلب ہے خدا تعالیٰ کی عطائت اور اس عطائت کے اوپر عمل کرنا، جس کو ہم ریاضت اور عبادت کہتے ہیں. اور جوگیسر کا مطلب کسی جگہ وہ آدمی جو عابد ہے، عبادت کرتا ہے اور اس عطائت کے راستے پہ چلتا ہے. اور کبھی کبھی جوگیسر کے لفظ کو مرشد کے طور پہ بھی گنان کے اندر استعمال کیا ہے. جوگیسر کے گنانوں کے اندر بڑی معرفت ہے، اور معرفت کے ساتھ ساتھ خدا تعالیٰ نے جس طرح سے دنیا بنائی اس کا ذکر ہے. اور وہ ذکر اس لیے کیا گیا ہے کہ جس طرح خدا تعالیٰ نے دنیا بنائی، اسی طرح سے ہمارے اندر بھی وہی حالات پیدا ہوتے ہیں. اگر باہر چاند سورج ہے تو ہمارے اندر بھی چاند سورج ہیں. اگر باہر ہوا پانی ہے تو ہمارے اندر بھی ہوا پانی ہے. باہر سمندر ہیں تو ہمارے اندر بھی سمندر ہے. باہر ستارے ہیں اور بادل ہیں تو ہمارے اندر بھی ہے. باہر پہاڑ ہیں اور ندیاں اور دریا ہیں تو ہمارے اندر بھی ہیں. باہر اگر میوزک ہے تو ہمارے اندر بھی ہے. باہر اگر بے حساب خلا اور 7 آسمان ہے تو ہمارے اندر بھی ہیں. غرض کے اس صدر دین کا فرمانا ہے کہ جو کچھ خدا تعالیٰ نے ساری اپنی کریشن کے اندر، اپنی خلقت کے اندر اس نے پیدا کیا ہے، وہ سب کچھ انسان کے اندر ہے. خدا نے انسان کو ایک بالکل یونیک بنایا. یونیک اس لیے کہتے ہیں کہ اس جیسی خدا تعالیٰ کی اور کوئی مخلوقات نہیں. تو جوگیسر کے گنانوں کے اندر ہمیں بعض سنسکرت کے لفظ ملتے ہیں. سنسکرت ہے، پراکرت ہے، برج بھاشا ہے، دیوناگری ہے. اور ایسے اس کے اندر طرح ہیں کہ جیسے یوگی لوگ اپنے یوگ میں، سادھن میں، یا مرشد اور مرید کے درمیان جو کلام ہوتا ہے، اس قسم کے اس میں اسپیشل الفاظ ہیں جو آرڈینری حساب سے ہمیں پتہ نہیں لگتا. تو یہ گنان ہے پیر حسن کبیر دین کے فرزند سید امام شاہ کا. ہے تو دھری دھری فین جو کیا فین تھی اندنی پایا جی. ہے تو دھری دھری فین جو کیا فین تھی اندنی پایا جی. اند مدھ تھی سر میں رچنا کی دھی. اند مدھ تھی سر میں رچنا کی دھی. تارے سرجی پران میں کایا جگ تر جوگی تے دھیان ماں تریا جی. اے جگے سر جوگی تے دھیان ماں تریا جی. لفظ ہیں، اس کی بندش، اس کا
का जो वजन है पोइट्री के हिसाब से बहुत ब्यूटीफुल है। कहते हैं कि हेत रख रख के धरी को 2 दफा इस्तेमाल किया है, तो उसको मतलब यह होता है कि तबका ब तबका। हेत का मतलब मोहब्बत, हेत का मतलब चाहना, हेत का मतलब पसंद, हेत का मतलब इरादा भी है। तो फरमाते हैं कि खुदा ताला ने अपनी पसंद से जो तबका ब तबका जारी रही फीन पैदा किया। फीन कहते हैं, जिस तरह हम उर्दू में झाग कहते हैं, इंग्लिश में लेथर, LATHER। अब पानी और साबुन को मलो और फिर हाथ घसो तो उसके अंदर से झाग पैदा होती है, इसको फीन कहते हैं। हमारे मुंह में से जो थूक निकलती है वो भी फीन है। किसी भी चीज को हम अच्छी तरह से घोट डालें और वो फ्लफी हो जाए, बड़ी हो जाए, उसको भी फीन कहते हैं। हमारे शास्त्र के अंदर पीर सदरुद्दीन और पीर हसन कबीर दीन और सैयद इमाम शाह ने फीन का जिक्र किया है। तो यह फीन का जिक्र गिनानों के अंदर इसलिए आया, ये एक बड़ी साइंटिफिक चीज है। साइंस ने आज इस बात को मालूम किया कि भला ये जितनी भी बॉडीज हैं, जैसे कि चांद, सूरज, सितारे या हमारी जमीन और दूसरे प्लेनेट्स, ये कैसे पैदा हुए। तो उन्होंने ये मालूम किया रिसर्च करके कि शुरू में गैस होती है और वो गैस रिवॉल्व होती है, घूमती है। जब गैस बहुत स्पीड से घूमती है तो वो आहिस्ता आहिस्ता लिक्विड फॉर्म में आ जाती है। जब वो लिक्विड फॉर्म में आती है तो उसकी स्पीड और फ्रिक्शन की वजह से वो आहिस्ता आहिस्ता जमने लगती है, यानी थिक होती है। थिक होने के बाद हार्ड होती है, और इसलिए इस तरह से खुदा ताला ने जमीन, आसमान, चांद, सूरज, प्लेनेट, स्टार सब बनाए। और यही हकीकत है जो हमको पीरों ने गिनानों में फरमाई। साइंस को आज पता लगा है, पीरों ने हमको सैकड़ों साल पहले ये बनाया। अभी खुदा ताला ने गैस पैदा की। गैस जो है वो एक किस्म की हवा है। जुदी जुदी किस्म की गैसेस को मिक्स किया, और वो गैसेस जब रिवॉल्व हुई खुदा ताला के हुक्म और मर्जी से, हेत धरी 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 2 दफा कहने का मतलब ये है कि हर तबके के ऊपर उसने जिस तरह चाहा पसंद किया और उसने फीन पैदा की। गैस में से फीन हुई, और उस फीन में से फरमाते हैं एक अंडा बनाया। अंडा बनाया यानी प्लेनेट बनाया, गोला बनाया, स्टार बनाया, और फ्रिक्शन की वजह से वो गर्म होता है। हमारी दुनिया को 3000 मिलियन ईयर से ज्यादा हो चुके हैं, फिर भी आज ये हमारी दुनिया के ऊपर का जो क्रस्ट है, यानी इसका जो ऊपर का छिलका है हमारी दुनिया का, वो चंद मील ही गहरा है, और उसके नीचे फिर मिट्टी है, पत्थर हैं। लेकिन अगर हम जमीन के ऊपर से कोई सुई डाल देवे, भूंक देवे, तो तकरीबन 2000 मील के बाद जमीन सख्त गर्म है, ऐसी गर्म है कि जैसा ये सूरज गर्म है। जमीन के अंदर जो सेंटर है वो 4000 मील आग ही आग है। जमीन का सारा आर पार जो है, जिसको हम डायमीटर कहते हैं, वो लगभग 8000 मील है। इस 8000 मील में से अंदर 4000 मील का गोला आग ही आग है। और ये वो आग है कि जब ये वोल्केनो फूटते हैं, यानी ज्वालामुखी कहते हैं, हम उसको उर्दू में आतिशफशां पहाड़ कहते हैं, तो अंदर से आग निकलती है। वो आग अभी तक जमीन भी अंदर है,
जितनी भी खुदा ताला ने सृष्टि के अंदर रचना रची, जो हमको बड़े बड़े स्टार्स वगैरह दिखते हैं, वो आग ही हैं। इसको पीरों ने अपने गिनान के अंदर तेज कहा। तेज का मतलब लाइट भी है और तेज का मतलब नूर भी है, और हकीकत में नूर में से ही खुदा ताला ने लाइट बनाई, नूर में से ही जल बनाया, पानी बनाया। इस सदरुद्दीन ने जो हमारी पुरानी दुआ थी उसके अंदर फरमाया, सुन माथी शान ना गिनान तेज जल। तेज यानी आग, उसके बाद जल बनाया। तो आग के बाद जब ही पानी बनाया तो पानी गर्म हुआ। इस दोनों के दरमियान में यानी आग और जल के बीच में गैसेस पैदा हुई, क्योंकि आग जो है वो गैस पैदा करती है। आग में से कोई चीज जलती है तो वो गैसियस मैटर होता है। तो वो गैसेस में से फिर पानी बनाया, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को 1-2 के हिसाब से मिक्स करके उसमें से पानी बनाया, और उस पानी में से जीव जंतु, पशु पंछी लाइफ पैदा कर दी खुदा ताला ने। तो यहाँ इंड का मतलब है शुरू का गोला, बिगिनिंग ऑफ ए प्लेनेट। लेकिन इंड का नाम रख के एक बड़ी हिकमत की है। अंडा जो है वो एब्सोल्युटली फुटबॉल की तरह गोल नहीं होता। अंडा जो है वो ओवल शेप है, ऑब्लॉन्ग है। और जितनी भी बॉडीज हैं, सूरज के साथ, चांद के साथ, जमीन के साथ, जो कुछ भी आपको दिखता है वो फुटबॉल की तरह गोल नहीं, ऊपर से चपटे हैं, क्योंकि रिवॉल्व होते हैं और रोटेट होते हैं। इस वजह से ऊपर से चपटे हो जाते हैं। तो ऊपर और नीचे से उनका जो डायामीटर है वो छोटा होता है, और राइट लेफ्ट में से ईस्ट वेस्ट जो है उसका डायामीटर बड़ा हो जाता है। इसको ओवल शेप कह दिया, और उसने पीर ने इसको इंड कह दिया। यानी खुदा ताला ने जितनी भी बॉडीज बनाई वो अंडे की शक्ल में बनाई। कहते हैं कि इंड मध्य थी सर्वे रचना की दी। उसके अंदर से सारी जितनी भी खुदा ताला ने रचना की है, उस अंडे में से वो अंडा यानी बिगिनिंग का सबसे पहले जब खुदा ताला ने गैस पैदा की और उसके अंदर से सबसे पहले कोई स्टार पैदा हुआ, तो वो स्टार टूटता रहा। वो इतना बड़ा स्टार था, सैयारा जिसको कहते हैं, वो टूटता रहा, और उसमें से अलग अलग प्लैनेट्स और दूसरे स्टार्स बनते रहे। मेरे पास ब्लैक बोर्ड नहीं तो मैं आपको समझा सकता अच्छी तरह। हमारी जो दुनिया है, ये दुनिया भी सूरज में से निकली है, और हमारी दुनिया के साथ, इस कुर्राए अरज के साथ दूसरे जो 8 और भी प्लैनेट्स हैं वो भी सूरज में से निकले हैं। एक फ्रीक्वेंसी के साथ, यानी एक खास लहरों के अंदर सूरज जो है वो खांसता है, कफ करता है। जब ये सूरज खांसता है तो उसके अंदर से लाखों करोड़ों मन लावा बाहर निकलता है। जब वो बाहर निकलता है तो सूरज उसको जब जोर से बाहर फेंकता है, और उसमें जो स्पीड पैदा होती है, वो स्पीड से वो सूरज के इर्द गिर्द घूमने लगते हैं, क्योंकि सूरज जो है उसके अंदर ग्रेविटेशनल पुल है। स्पीड की वजह से वो सूरज के नजदीक नहीं जाते। ये खुदा की हिकमत और कुदरत है। हमारी जमीन जब सूरज में से निकली तो अब जिधर है इधर नहीं थी, इसके बहुत दूर थी। दिन ब दिन हमारी जमीन सूरज के नजदीक जा रही है। करोड़ों बरस हो गए, अरबों साल हुए। पहले बहुत दूर थी और ठंडी थी, बिल्कुल बर्फ ही बर्फ थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब ये गर्म होने लगी, ठंडक घटने लगी, क्योंकि इसके नजदीक आने लगी, इसकी स्पीड जो थी वो घटती रही है। स्पीड के घटने से सूरज उसको खींच रहा है। आप जैसे एक लकड़ी लेके एक
धागे के साथ, डोरी के साथ कोई पत्थर बांध लो, आहिस्ता से उसको हिलाओ तो वो पत्थर घूमेगा, लेकिन जितना जोर से हिलाओगे इतना पत्थर ऊंचा होता जाएगा, यानी उस लकड़ी से दूर हटता जाएगा, यहाँ तक कि जितनी भी डोरी बांधी होगी उसकी बिल्कुल लंबाई तक वो पहुंच जाएगा। कभी पत्थर छूट गया तो भाग जाएगा, क्योंकि डोरी ने उसको बांध रखा था। सूरज की डोरी जो है, सूरज की जो पुल है, सूरज की जो अट्रैक्शन है, जिसको साइंस की जबान के अंदर सूरज की ग्रेविटेशनल पुल कहते हैं, उसकी वजह से तमाम जितने भी ग्रह हैं, जितने भी प्लैनेट्स हैं, वो सब सूरज के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। तो हमारी जमीन जब सूरज में से निकली और सूरज ने उसको दूर फेंक दिया, तो उस वक्त जाते जाते रास्ते में जमीन में से एक हिस्सा टूट गया, और वो हिस्सा आज जिधर पैसिफिक ओशन है उधर से निकला, बहुत बड़ा खड्डा पड़ गया, और वो जो हिस्सा टूट गया वो हमारा चांद है जो जमीन के इर्द गिर्द घूम रहा है। क्योंकि जब जमीन ने उसको फेंक दिया तो वो जमीन की ग्रेविटेशनल पुल की वजह से उसके साथ चिमटा रहा और इसके जमीन के इर्द गिर्द घूम रहा है, और जमीन अपने इस बच्चे को लेके सूरज के इर्द गिर्द घूम रही है। आप कभी फिजिक्स पढ़ो तो जोगीसर के गिनान और पीरों ने जो हमारी दुनिया की खलकत के मुताल्लिक जो कुछ लिखा है तो आपको बहुत अच्छी तरह समझ आएगी। और जिसने फिजिक्स नहीं पढ़ा, ज्योग्राफी नहीं पढ़ा, उसको गिनानों के, खसूसन इस किस्म के गिनानों के समझने की तौफीक नहीं मिलती। तो इस तरह से सारी सृष्टि खुदा ने जितनी भी बनाई इस तरह बनाई। सबसे पहले जो स्टार बनाया था वो इतना बड़ा था, इतना बड़ा था कि फरमाते हैं उसमें से सारी रचना रची। खुदा ताला उसको बना के बैठ गया नहीं, खुदा ताला की कुदरत जारी है, खुदा की खलकत जारी है। वो नई नई दुनिया बना रहा है, बाज दुनिया बर्बाद हो रही है, नई हो रही है। खुदा की ये जो कुदरत है वो हमेशा से जारी है, हमेशा रहेगी। जिस तरह से दुनिया के अंदर बाज चीजें पैदा होती हैं और एक खास मुद्दत के बाद वो मिट जाती हैं, इसी तरह से दीनदारों ये सोलर सिस्टम, ये प्लेनेट, ये स्टार्स, ये भी एक खास मुद्दत के बाद खत्म हो जाएंगे। और पीरों ने हमको ऐसा भी कहा है कि ये जो हमारी पृथ्वी है, हमारा जो ये कुराए अर्थ है, ये कब पैदा हुई और कब इसका एंड आएगा वो भी कहा है। इसकी उम्र अभी बाकी 4,25,000 बरस है। 4,25,000 बरस के बाद हमारी ये जो जमीन है सूरज इसको खींच लेगा और ये जल के बिल्कुल खाक हो जाएगी। तो फरमाते हैं कि इंद मध्यथी सर्वे रचना रचाई की दी, त्यारे सिर जी प्राण ने काया। खुदा ताला ने जब जमीन बनाई, सिर्फ हमारी नहीं और भी बहुत सी जमीनें हैं, फिर प्राण बनाया और काया बनाई। प्राण का मतलब हमारा जीव है जिसको हम लाइफ फोर्स कहते हैं, और जो प्राण पुरुष है वो आत्मा है जिसको हम रूह कहते हैं। हमारे यहाँ यानी हमारे बदन के अंदर एक तो हमारा खुद का बदन है, फिर उसके अंदर जीव है जिसकी वजह से हम जीते हैं, और फिर हमारा एक मन है जिसमें से हम सोचते हैं और इरादा करते हैं, और सारे बदन को हम हुक्म करते हैं। जीव का जो काम है वो महज एनर्जी देना है, हयात देनी है, जिंदगी देने का है। मन कंट्रोल करता है, लेकिन इन सब का बादशाह जो है वो रूह है। इसको गिनानों के अंदर प्राण पुरुष कहा। पुरुष का मतलब मर्द होता है, जैसे एक औरत का मर्द उसका खामिन, उसका मालिक होता है, इसी तरह से प्राण का मालिक जो है वो आत्मा है जिसको रूह कहा गया। एक जगह पीर ने फरमाया है, प्राण पुरुष तो अमर छे,
काया मरी मरी जाए, यानी रूह जो है वो तो अमर है, रूह को मौत नहीं, मगर ये जो बदन है मरी मरी जाए, यानी बहुत दफा मर जाती है, फिर पैदा होती, फिर मर जाती, फिर पैदा होती, इसके लिए फरमाया मरी मरी जाए। रिपीट करके कहने से उसको कंटिन्यूएशन दे दी। तो पीर सैयद इमाम शाह फरमाते हैं, हेत धरी धरी खुदा ताला ने पसंद करके तबका दर तबका फीन को, उस झाग को एक बहुत बड़ा स्टार बनाया, सैयारा बनाया, और उसमें से एक अंडे की शक्ल बनाई और उसके अंदर से सारी सृष्टि की रचना की, और फिर उसके बाद उसने प्राण बनाया, यानी कुव्वत हयात बनाई, जिसको हम एनर्जी ऑफ लाइफ कहते हैं, और काया बनाई। इस काया का मतलब सिर्फ हमारी काया ही नहीं, पशु पंछी की भी काया। काया का मतलब एक बॉडी जिसके अंदर लाइफ हो गए। जुगेसर ऐ इबादत करने वाले, ऐ खुदा ताला के मुतालिक समझने वाले, जिसको हम आरिफ कहते हैं। जोगेसर का मतलब आरिफ समझ लो, खुदा की मारिफत के लिए कोशिश करने वाला इंसान। जोगी ते ध्यान थी तरिया, यानी जो जोगी हैं वो इबादत, ध्यान का मतलब सुरती लगा के एक मन होके इबादत करने से तुम तारे जाओगे, तुमको नजात मिलेगी। और या तुम खुदा ताला की इस तमाम मखलूकात की सृष्टि और इसके अलावा और जो कुछ है उसकी कुदरत को समझने के लिए तुमको ध्यान की जरूरत है, इबादत करो। दूसरे पाठ है, आद निरंजन इच्छा जो की धी प्रथम जोगना मूल निपाया जी। तर्जुमा तो करता हूं, लेकिन मुझको ये घिनान बोलने में मजा आता है। उसकी वजह यह है, उसके अल्फाज बहुत अच्छे हैं। कहते हैं, आद निरंजन इच्छा जो की भी प्रथम जोगना मूल नि पाया जी। ते जोग मधे जुगे सारा रही ने, ते जोग मधे जुगे सारा रही ने, ते पिंड साथे मेली माया जुगे सर जोगी ते ध्यान सो तरिया जी। जुगे सर जोगी ते ध्यान मातरिया जी। आद निरंजन उस खुदारी जो अपनी गायबुल गयूब हालत में था। खुदा ताला की हालतें बदलती नहीं, लेकिन उसकी भी बहुत सी हालतें हैं। उस आद निरंजन ने इच्छा जो की थी, उसने इरादा किया। एक हदीस कुदसिया है, रसूल पाक ने फरमाया कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया, ऐ दाऊद, मेरी इच्छा हुई, मेरा इरादा हुआ कि मैं पहचाना जाऊं, इसके लिए मैं जो छुपा हुआ खजाना था, मैं जाहिर होने के लिए ये सारी सृष्टि यानी मैंने खलकत पैदा की। उस आद निरंजन को कि जब खुदा ताला बिल्कुल अकेला था, उसका इरादा हुआ, प्रथम जोगना मूल निपाया,
پہلے اس نے اپنی تابعداری عطائیت گزاری کی بنیاد رکھی، کیونکہ اس کے سوا جو کوئی بھی ہوگا تو وہ اس کی یعنی خدا تعالی پاک کی تابعداری کرے گا. اگر وہ تابعداری نہیں کرے گا تو جنگ ہوگی، اور جو بنا ہے وہ اس کا بنایا ہوا ہے، اس جیسا تو ہے نہیں. اس کے لیے خدا نے جب ارادہ کیا کہ میں خلقت بناؤں تو اس نے یوگ کی بنیاد رکھی. میں نے آپ کو اس کا ترجمہ بتایا کہ یوگ کا مطلب خدا کی عطائیت. تو کیا ہوا کہ یوگ مدھے یوگیسر رہی نے اس عطائیت کے اندر یوگیسر، یہاں یوگیسر کا مطلب تابعدار، مطیع، عطائیت گزار، فرشتے. تے پنڈ مدھے میلی مایا. پھر اس کے اندر جب خدا تعالیٰ نے فرشتے بنائے یا جو کچھ بھی اس نے اپنا نور محمدی اپنے سے جدا کیا تو نور محمدی کے اوپر اپنی تابعداری لازم کر دی. پہلے نور محمدی بنایا جس کو گرو برہما کہا گنانوں کے اندر، تو گرو برہما بھی مولا کا تابعدار ہے. نور محمدی سب سے پہلے اس نے اللہ کو سجدہ کیا، پھر اس نے فرشتے بنائے، پھر اس نے اور خلقت کی، مگر اس کے اندر مایا رکھی. مایا کہتے ہیں خدا تعالیٰ کی جو قدرت کی وجہ سے خلقت پیدا ہوئی، تو اس خلقت کے لیے جو خدا نے انتظام کیا، یعنی کھانا پینا، رہنا سہنا، تابعداری، سونا، آرام کرنا، یہ تمام چیزیں مایا میں آتی ہیں. اس کو ہم قدرت کہہ سکتے ہیں. خدا نے اپنی قدرت رکھی. اور بدن تھا ان کا، فرشتوں کا بھی بدن تھا. نور محمدی کو اپنے سے جدا کیا تو اس کا نوران جو نور تھا وہ نورانی حالت میں تھا، تو وہ بھی ایک پنڈ ہو گیا. آد نرنجن نے اچھا جو کی دی، پرتھم جوگ نہ مول نپایا، تے جوگ مدھے جگیسر رہی نے، تے پنڈ ساتھے میلی چھے مایا. مایا بنائی. اور اس مایا کے بغیر یعنی خدا کی قدرت کے جو قوانین ہیں ان کے بغیر سرشٹی قائم نہ رہ سکتی تھی. تیسرے پاٹ میں پھر خلاصہ کرتے ہیں. یہ سب دیکھو طبقہ بطبقہ ہو رہا ہے، اور یہی چیزیں ہمارے اندر ہو رہی ہیں عبادت کے اندر. جب انسان عبادت میں بیٹھتا ہے تو ایک خلا ہے جس کو ویکیوم کہتے ہیں، اور عبادت میں ہمیں حضرت امام کا ظاہری شکل شباہت کا خیال کرنے کی منع ہے. آپ جب بیت الخیال میں بیٹھو اور آنکھ بند کرو تو حضرت امام کا جو آپ نے ظاہری دیدار کیا ہے اس کو یاد مت کرو. آپ کو جو بول دیا گیا ہے وہ بول ایک کیریج ہے جس کے اوپر آپ چڑھ کے، جیسے کہ ایک ہوائی جہاز ہے، ایروپلین، اس میں بیٹھ کے جس طرح آپ اڑتے ہیں، بالکل اسی طرح سے بیت الخیال کے اس بول کے اوپر آپ اپنے روح کو سوار کر دو. یہ بیت الخیال کا بول کیسی اس کی مثال ہے کہ جیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تو کہتے ہیں براق نام کا ایک گھوڑا تھا، اس پہ بیٹھ کے گئے. عربی زبان کے اندر برق کہتے ہیں بجلی کو جو آسمان پہ چمکتی ہے اور کتنی تیز ہوتی ہے. روشنی کی جو سپیڈ ہے، لائٹ کی سپیڈ، وہ 1,86,000 میل ایک سیکنڈ میں ہے. اتنی سپیڈ ہے لائٹ کی. اور برق سے براق نکلا. گھوڑا کہیں رسول اکرم کی حدیثوں میں ہم کو گھوڑا کا ذکر نہیں ملتا، لیکن جو دوسرے لوگوں نے روایتیں کی ہیں ان میں سے ہم کو پتہ لگتا ہے کہ نبی صاحب آئے، گھوڑے جبریل لے کے آئے، گھوڑا اس پہ بیٹھے اور آنکھ کی پلک میں وہ گھوڑا زمین سے آسمان پہ چلا گیا. پہلے کہتے ہیں کہ ادھر سے اس نے ایک جمپ لگایا مکہ سے، کیونکہ رسول پاک کو جب معراج ہوئی تو حضور مکہ میں تھے،
ہجرت نہیں ہوئی تھی، ہجرت بعد میں ہوئی. تو مکہ سے ایک آنکھ کی پلک میں یروشلم پہنچ گئے، مسجد اقصی سے اوپر گئے. وہ گھوڑا کوئی ایسا گھوڑا نہ تھا جیسے ہم دیکھتے ہیں، لیکن وہ خیال کا گھوڑا تھا. ہمارے جو خیال ہیں، ہمارا جو من ہے، ہمارا جو روح ہے، دونوں کی سپیڈ بہت ہے. من کی سپیڈ بھی بہت ہے، روح کی تو اس سے بھی زیادہ ہے. تو رسول پاک عبادت میں بیٹھے تھے اور آپ کو معراج ہوئی. یہ بدن اوپر نہیں گیا جو عموماً سنی لوگ مانتے ہیں. بدن کی یہ طاقت نہیں، چاہے وہ بدن نبیوں کا ہو یا اماموں کا ہو. بدن آخر مٹی سے بنا ہے، ماں کے پیٹ میں سے اس طرح پیدا ہوا ہے کہ جیسی ساری خلقت پیدا ہوتی ہے. مگر وہ خدا تعالی کی رحمت سے رسول اکرم کو وہ چیز بخشی گئی کہ رسول اللہ براق پہ یعنی اپنے روح کے اوپر بیٹھ کے تو خدا تعالیٰ کے حضور میں پہنچے. وہ کوئی باہر نہیں تھا، وہ اندر ہی اندر تھا. سب کچھ اندر ہے. یعنی آپ نے خدا تعالیٰ کی ملاقات کی، دیدار کیا اور اس کے ساتھ مل گئے. مولا علی کے کلام میں ہے تو کہ بندے خدا کے جو ہیں ان کو بھی معراج ہوتی ہے. اور خود رسول اکرم کی حدیث ہے کہ الصلاۃ معراج المومنین، مومنوں کو بندگی کے اندر معراج ملتی ہے. صلاۃ کا مطلب محض نماز ہی نہیں، خدا تعالیٰ کی جو یاد اور ذکر ہے وہ بھی صلاۃ ہے. تو اس کے اندر جو آد نرنجن نے خدا تعالیٰ نے اپنا ارادہ کر کے اطاعت گزاری کی بنیاد ڈالی اور اس کے اندر پھر اس نے اپنے تابع داروں کو پیدا کیا، ان کا بدن بنایا اور مایا بنائی. تو میں مایا کے متعلق ذکر کرتا تھا، آگے آپ کو اور تھوڑا اس کا خلاصہ آتا ہے کہ خدا تعالیٰ کو مایا کی ضرورت ہے. مایا قدرت ہے، اس کے بغیر سرشٹی نہیں رہ سکتی، مگر اس کی ایک لمٹ ہے. آگے اس کا ذکر آتا ہے. کایا نے مایا بے جگل سرجا، جگل کہتے ہیں کپل یا پیئر. کایا نے مایا بے جگل سرجا، تیج مدھے جوگ سمایا جی. آجوگ ماہ تھی جگت جیسے راجی، جوگ مدھے ماہ تھی جگت جیسے راجی، ماں ترن تتو لو پائی رہے آجوگے سر، جوگی تے دھیان میں ترے آجی. کایا اور مایا خدا تعالیٰ کی قدرت کے جو لاز ہیں. کایا اور مایا دونوں کو کپل بنایا، جگل بنایا، کیونکہ کایا کو پھر بہت سی چیزوں کی ضرورت ہے جو خدا کی قدرت سے مقرر ہوئی ہیں. کایا کو کھانا چاہیے، پانی چاہیے، آرام چاہیے، پھر اس کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں چاہیے. تو کایا اور مایا پیئر ہے، دونوں ساتھ چلتے ہیں. اگر کایا نہیں ہے تو مایا نہیں ہے، اور اگر مایا نہیں تو کایا نہیں. مایا کے بغیر کایا نہیں، کایا کے بغیر مایا نہیں. تیج مدھے جوگ سمایا. جوگ کا مطلب میں نے آپ کو بتایا، خدا تعالیٰ کی اطاعت گزاری، اور تیج کا مطلب ہے نور. تیج مدھے جوگ سمایا، نور کے اندر تابع داری سمائی ہوئی ہے. یعنی مطلب کہ تم جو تابع داری کرو گے، خدا کی اطاعت کرو گے، تو تمہیں اس کے نور کا پتہ لگے گا. تیج مدھے جوگ سمایا، جوگ ماہ تھی
जुगत सिरजी, खुदा ताला ने अपनी ताबेदारी के लिए उसने सारी सृष्टि की रचना की। ते मैं 3 तत्व लोपाई रहा, 3 तत्व उसके अंदर इम्पोर्टेंट बनाए और उसके अंदर इन्वॉल्व हुए। वो 3 तत्व हैं जीव, मन, आत्मा। खुदा की सारी सृष्टि के अंदर जहां जहां पिंड है, माया और काया साथ हैं, तो उसके साथ ये 3 तत्व रखे, जीव, मन, आत्मा। हमारे पिंड के अंदर ये 3 तत्व आए। अच्छा, इन 3 तत्वों से फिर 3 गुण बनाए। गुण कहते हैं उसका रिजल्ट। गुण का मतलब सिफत भी है। गुण का मतलब उसकी नेचर, जैसे कि पानी की नेचर है कि भीना कर देता है, आग की नेचर है जला डालती है, गर्म कर देती है, बर्फ ठंडी है, तो इसको गुण कहते हैं। फरमाया है कि काया और माया दोनों का पेयर बनाया और उसके अंदर से खुदा ताला ने यह कानून बनाया कि ताबेदारी से तुम्हें नूर मिले। योग महे थी जुगत सिरजी, योग के अंदर से खुदा ताला ने, यानी अपनी ताबेदारी की वजह से, ताबेदारी से, जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदूना, हमने नहीं बनाया इंसानों और जिन्नों के सिवाय इसके कि हमारी ताबेदारी करें। ये ताबेदारी योग है और इस योग से खुदा ताला ने सारी सृष्टि बनाई। ते मैं 3 तत्व लो पाई समा रहा, 3 तत्व उसमें रहे, वो याद रखना, जीव, मन, आत्मा। चौथा पाठ है 3 तत्व माहे थी 3 गुण, जो सिर जातो जोगी एने जमाहे मिलिया जी। 3 तत्व माहे थी 3 गुण, जो सिर जातो जोगी ए तेज माहे मिलिया जी। और साध माहे थी शब्द जो थया, साध माहे थी शब्द जो थया, शब्द थी तेज सर्वे खेलिया जुगेसर, जोगी ते ध्यान मां तरिया जी। 3 तत्व माहे थी 3 गुण जैसे जिया। 3 तत्व जीव, मन, आत्मा, उसमें से 3 गुण बनाए और वो गुण हैं तमोगुण, रजोगुण, सत्वगुण। तमोगुण का मतलब जो बिल्कुल नीचे का गुण है, जैसे कि खाना पीना, आराम, गुस्सा, खुद गर्जी, ये तमोगुण है। फिर है रजोगुण। रजोगुण का मतलब अंतर की खुशी और सुख। और सत्वगुण जो है वो खुदा ताला की नूरानी बख्शिश है और सत्वगुण से इंसान के अंदर पीस ऑफ माइंड है, इबादत है, नेकी है, कुर्बानी है। तो ये तीनों चीजें, 3 गुण अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर इस तरह फरमाए, नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा, नफ्स मुतमईना। नफ्स अम्मारा है कि जैसे दुनियादारी, जिसके अंदर खुद गर्जी और स्वार्थ आता है, खाना पीना, आराम वगैरह, और इंसान अपने इस नफ्स अम्मारा की वजह से
बहुत दफा दीन से हट जाता है। देखो, आप लोग अमेरिका में रहते हैं, यहाँ अमूमन लोगों के अंदर नफ्स अम्मारा छाया हुआ है, खाओ पियो ऐश आराम करो, और बहुत ज्यादा खुद गर्जी हो चुकी है। नफ्स मुतमईना की तो बात छोड़ दो, नफ्स लवामा भी नहीं है। नफ्स लवामा उसको कहते हैं कि इंसान का खुदा ताला के हुजूर में इबादत वगैरह नेकी करने का इरादा है, ये नफ्स लवामा से है। अपने बच्चों से मोहब्बत रखता है, ये नफ्स लवामा है। माँ बाप की खिदमत करता है, ये नफ्स लवामा में आता है। और इबादत बंदगी महज खालिस खुदा की मोहब्बत जो है वो नफ्स मुतमईना है। दुनिया का दुख सुख उस आदमी के दिल पे नहीं लगता। कुरान पाक में ये जो 3 गुण हैं, वही 3 गुण यहाँ हैं। जीव, मन और आत्मा, इनके 3 गुण हैं, जिसको तमोगुण, रजोगुण, सत्वगुण कहा। और तमोगुण है नफ्स अम्मारा, रजोगुण है नफ्स लवामा, और सत्वगुण है नफ्स मुतमईना। तो फरमाते हैं कि आ तृण तत्व माहेथी तृण गुण जो सिरजिया, ते जोगी ने ए तेज माहे मिलिया। वो जोगी जिसने इन तीनों के ऊपर कब्जा किया, इन तीनों को कंट्रोल किया, तो वो तेज में यानी नूर के अंदर मिल गया। तेज में मिलिया। साध मधे थी शब्द जो थया, खुदा ताला ने आवाज की कुन, जिस तरह उसने कहा कुन, फरमाया फया कुन, वो हो गया। तो खुदा ताला ने सबसे पहले अपनी आवाज निकाली और साउंड में से शब्द निकला। उस गिनान को याद करो जो आप कभी बोला करते हैं। आद थकी शब्द निपाया युगे सर सुन माती शब्द निपाया युगे सर योग का मरम कोई न जाने, योग का मरम युगे सर जाने, योग का मरम। आद ऊपर आ गया वो लफ्ज आद निरंजन। कुछ भी रचना से पहले खुदा अकेली हालत में था, जैसे कि वो बिल्कुल अहदियत में था। उस वक्त एक शुन बनाया। शुन कहते हैं नुक्ते को। ये नुक्ता वो अंडा है जिसका यहाँ जिक्र किया गया है। एक अंडा भी नुक्ता है। नुक्ते का एक आकार है, उसका एक जिस्म है, उसकी जसामत है, वॉल्यूम है उसकी एक नुक्ते की। तो फरमाते हैं कि आद थकी सुन नहीं पाया, सुन माथी शब्द नहीं पाया। तो यहाँ भी वही चीज आ गई। कहते हैं कि साध माहे थी शब्द जो थया, शब्द थी तेज सर्वे खेलिया। उस शब्द के साथ खुदा का नूर खेलता है। यहाँ खेलने का मतलब उसके साथ रहता है, उसकी दोस्ती है। ये शब्द बैतुल ख्याल है जो आपको नूर तक पहुंचाएगा। उस शब्द की, इसमें आजम की और नूर की दोस्ती है। इसमें आजम नूर में खेलता है और नूर में से ही इसमें आजम बना। तो हे जोगी, ध्यान धरने से, इबादत करने से ही तुम तारे जाओगे।
तृण गुण माए थी एक नारी जो सिरजी ते नारी थी सर्वे गुण हुआ जी। वो तृण गुण जो हैं, जैसे कि तमोगुण, रजोगुण, सत्वगुण, इन गुणों में से फरमाया कि एक औरत पैदा की। ये औरत हमारी दुनियावी औरत नहीं, औरत यहाँ फेमिनिन जेंडर है। तृण गुण माहे थी एक नारी जो सिरजी ते नारी थी सर्वे गुण हुआ जी। तृण गुण थी ते अलगा रहे तृण गुण थी ते अलगा रहे आते क्रिया और निरंजन जय हुआ युगे सर जोगी से ज्ञान फरमाते हैं कि आद थकी सुन नहीं पाया, सुन माथी शब्द नहीं पाया। तो यहाँ भी वही चीज आ गई। कहते हैं कि साध माहे थी, शब्द जो थे शब्द की तेज सर्वे खेलिया, उस शब्द के साथ खुदा का नूर खेलता है। यहाँ खेलने का मतलब उसके साथ रहता है, उसकी दोस्ती है। ये शब्द बैतुल ख्याल है जो आपको नूर तक पहुंचाएगा। उस शब्द की, इसमें आजम की और नूर की दोस्ती है। इसमें आजम नूर में खेलता है और नूर में से ही इसमें आजम बना। तो हे जोगी, ध्यान धरने से, इबादत करने से ही तुम तारे जाओगे। तृण गुण माए थी एक नारी जो सिरजी ते नारी थी सर्वे गुण हुआ जी। वो तृण गुण जो हैं, जैसे कि तमोगुण, रजोगुण, सत्वगुण, इन गुणों में से फरमाया कि एक औरत पैदा की। ये औरत हमारी दुनियावी औरत नहीं, औरत यहाँ फेमिनिन जेंडर है। तृण गुण माहे थी एक नारी जो सिरजी ते नारी थी सर्वे गुण हुआ जी। तृण गुण थी ते अलगा रहे तृण गुण थी ते अलगा रहे आते क्रिया और निरंजन जय हुआ युगे सर जोगी से ज्ञान मातरिया जी। वो तीन गुणों में से नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा, नफ्स मुतमइना, इसमें से एक औरत बनाई। वो औरत क्या है भला? माया। जिस तरह खुदा ताला की कुदरत है, हम उसको माया कहते हैं, इसी तरह से इंसान की फितरत है, वो भी माया है। और इंसान की फितरत भी खुदा की कुदरत के कब्जे में है। इंसान की फितरत यहाँ वो नारी है। तीन गुण में से एक औरत पैदा की और वो कि नारी थी सर्वे गुण हुआ, यानी इंसान की उस फितरत में से सब कुछ गुण पैदा हुए, सिफतें पैदा हुई। गुण का मतलब है सिफत। तो गुस्सा इंसान की फितरत है, मोहब्बत इंसान की फितरत है, थक जाना इंसान की फितरत है, आराम करना इंसान की फितरत है, शहावत भी इंसान की फितरत है, खुद गर्जी भी इंसान की फितरत में है।
تو خدا تعالیٰ نے نفس امارہ، نفس لوامہ، نفس مطمئنہ تینوں کی چیزیں، یعنی اچھائی بھی ہے، مڈل چیز بھی ہے، برائی بھی ہے، یہ تینوں چیزیں اس مایا میں ہے، اس عورت میں ہے، اور وہ عورت انسان کی فطرت ہے۔ تو فرماتے ہیں گن تھی سے الگ آ رہا، پھر بھی یہ تینوں چیزیں سے فطرت بنائی، مگر پھر بھی انسان کی فطرت ان تینوں سے الگ بھی ہے۔ اور جب وہ فطرت ان تین گنوں سے الگ ہو جاتی ہے کہ کریا آد نرنجن یہ ہوا، یہ عمل کہ انسان اپنی فطرت سے الگ ہو جائے، مطلب اس کا اپنی فطرت کو قبضے کرے، اپنی فطرت کو سدھار لے، کنٹرول کرے، تو فرماتے ہیں کہ یہ عمل جو ہے یہی خدا تعالی ہے۔ نرنجن جو ہوا، خود خدا کی ہستی اس میں آ جاتی ہے۔ انسان کے اندر خدا نے غصہ رکھا ہے، غصہ اس لیے رکھا ہے کہ وہ اپنے دشمنوں سے بچے، لیکن اگر انسان اپنے غصہ کو قابو نہ کرے تو وہ غصہ اس کو برباد کر دیتا ہے۔ انسان کے اندر خدا تعالیٰ نے شہوت رکھی ہے، اب وہ اس لیے ہے کہ خدا تعالیٰ کی دنیا کے اندر مخلوقات جاری ساری رہے، نسل قائم رہے، مگر انسان اس شہوت کو اگر اپنی فطرت کو قبضے نہ کرے تو اس سے گناہ ہوتے ہیں، زنا ہوتا ہے، بدیاں ہوتی ہیں۔ خدا تعالیٰ نے انسان کو کھانے کا محتاج بنا رکھا ہے، فطرت میں کھانا پینا آرام ہے، لیکن کبھی انسان اپنی اس فطرت کے اوپر قبضہ نہ کرے، یعنی کنٹرول نہ کرے، تو وہ بے شمار بیماریوں کا شکار بن جاتا ہے۔ تو انسان کی جو فطرت ہے، اگر اس فطرت کو قابو کر لیا جاوے، اوپر فرمایا کہ فطرت بنائی گئی ہے تین گنوں میں سے، لیکن ان تین گنوں میں سے وہ الگ بھی ہے۔ اگر آپ نے اپنی فطرت کے اوپر قبضہ کر لیا تو فرمایا یہی عمل، یعنی فطرت کے اوپر حاوی ہو جانا عبادت کے ذریعے سے، یہ عمل ہی تم کو خدا بنا دیتا ہے۔ کریا آد نرنجن جو ہوا، یہ عمل بذات خود خدا تعالی بنتا ہے، مطلب کہ تم خدا کے ساتھ مل جاتے ہو، اس کے نور میں فنا ہو جاتے ہو، اس کی ذات میں مدغم ہو جاتے ہو۔ یہ یونین ہے خدا کے نور کے ساتھ، یہی میں راج ہے۔ آخری پارٹ کہتے ہیں، ناتھ اناتھ جو نے اینی پیرے کہاویات بہت نام لاجی۔ ناتھ مرشد، اناتھ مرید، مرشد اور مرید اس کا پریم ہے۔ ناتھ اناتھ جو نے اینی پیرے کہاویات بہت نام لاجی۔ سید امام شاہ آسن جویا، سید امام شاہ آسن جویا تے ناتھ اہو ناتھ گھرنا چیلا جگے سر جوگیت دھیان ماں کر آجی۔ ناتھ اناتھ، مرشد اور مرید جو نے، دیکھو تو صحیح، کہتے ہیں دیکھو دیکھو، مرشد اور مرید دونوں اینی پیرے کہا گیا، دونوں اسی طرح کہلائے گئے۔ کس طرح کہ بہو تیج نہ میلا، نور سے وہ دونوں ایک ہو گئے۔ مرشد اور مرید نور کے اندر ایک ہو گئے کہ بہو تیج نہ میلا، میلا یعنی ملا، ملنا، میٹنگ،
سید امام شاہ آسن جویا کہتے ہیں امام شاہ نے بندگی کے اندر اس چیز کو دیکھا. کیا دیکھا؟ اے ناتھ اہو ناتھ گھر نہ چیلا. وہ مرشد خود کو کہتے ہیں. جیسے کہ ہندوؤں میں ایک سادھوؤں کا خاص فرقہ ہے، ان کو ناتھ کہتے ہیں. وہ تمام فرقے کے جتنے لوگ ہیں وہ ناتھ ہیں. ناتھ کا مطلب مالک، ناتھ کا مطلب مرد، ناتھ کا مطلب سیٹھ، عورت کے خامند کو بھی ناتھ کہتے ہیں. مگر اس فرقے کو جو سادھوؤں کا ایک خاص فرقہ ہے اور وہ بہت اونچی قسم کے لوگ ہیں، یعنی پہاڑوں پہ ہی رہتے ہیں، شہروں گاؤں کے اندر آتے نہیں، بھیک مانگتے نہیں. تو یہاں پیر نے خود کو، سید امام شاہ نے خود کو ناتھ کہا. اور آہو ناتھ کہ جو ناتھوں کا بھی ناتھ ہے، بادشاہ ہے ناتھوں کا، وہ ہے مولا باپا. فرمایا کہ اے ناتھ، یعنی میں، سید امام شاہ کہتے ہیں اہو ناتھ گھر نہ چیلا، میں حضرت امام کے گھر کا چیلا ہوں، اس کا مرید ہوں. یہ لفظ امام شاہ کے اس گنان میں بھی ہے، آج تھکی کے گنان میں، لیکن ہم لوگ غلط پڑھتے ہیں، اس کے لیے مطلب سر نہیں ہوتا. کتاب میں بھی غلطی ہے. اب اس کتاب میں بھی بہت سی غلطیاں ہیں. آپ لوگ جب گنان پڑھتے ہیں تو آپ پڑھتے ہو ناتھ یا میں پیر امام شاہ. ناتھ، اناتھ، ناتھ کا مطلب حضرت امام، خود کو بھی اناتھ. مگر اگر خود کو ناتھ کہا تو اناتھ کس کو کہا؟ اور اناتھ کا مطلب یتیم بھی ہوتا ہے، اناتھ کا مطلب بے مرشدہ بھی ہوتا ہے، جس کا کوئی مرشد نہ ہو، بے پیرا کہتے ہیں، اور یہ ایک گالی ہے. تو یہ ناتھ اناتھ نہیں ہے، اس میں یہ ہے ناتھوں دا ناتھ میں پیرا امام شاہ، ناتھوں دا ناتھ میں پیرا امام شاہ، ہمیں الکھ پروش گھر نہ چیلا جگے سر. ناتھوں دا ناتھ، وہ فرقے والے جو ہیں وہ سب مرشد ہوتے ہیں. ان ہر ایک ناتھ کا کچھ نہ کچھ 2-2 4-5 5-5 ہزار چیلے ہوتے ہیں. پھر ان کا ایک فرقہ ہے، وہ ایک دوسرے کے مرید نہیں بنتے. تو پھر کہتے ہیں کہ میں ناتھوں کا ناتھ ہوں. یہ جو ناتھ، جو مرشد ہے، پیروں کا پیر ہوں، مگر حضرت امام کے گھر کا غلام ہوں. ناتھوں دا ناتھ ہمیں پیرا امام شاہ، پڑھے الکھ پروش گھر نہ چیلا. لیکن اس الکھ پروش حضرت امام کے گھر کا چیلا ہوں، غلام ہوں. تو یہاں بھی ان کا مطلب یہ ہے. اوپر کا مطلب ہے ناتھ اناتھ، جو نے اینی پینے کہایا. دیکھو پیر اور مرید اس طرح سے کہائے کہ دونوں نور میں آگے مل گئے، تے بہو تیج نہ ملا. سید امام شاہ آسن جویا عبادت کے اندر اس نے دیکھا کہ اے ناتھ اہو ناتھ گھر نہ چیلا، مولانا حضرت امام کے گھر کا غلام ہوں. یہ چیز مجھ کو عبادت میں ملی. دینداروں، ہمارے گنانوں کے اندر، اور خصوصاً یہ جو جوگیسر کے گنان ہیں، ادھیاتمک باتیں، روحانی باتیں بہت ہیں. آپ کبھی جوگیسر کے گنان پڑھو، اس میں بہت سی چیزیں ہیں، اور ایسی چیزیں ہیں کہ آدمی کو پڑھتے وقت اچھی طرح سے اگر پڑھے اور بولے تو اس کے بدن کے اندر لرزہ پیدا ہوتا ہے. اور دوسرے جوگیوں کو بہت زوردار تانے میں نے دیے ہیں. ان کے اندر وہ لوگ خصوصاً جو تھوڑی سی بندگی کر کے پھول جاتے ہیں، ان میں بڑائی آ جاتی ہے، یا وہ دکھاوا کرتے ہیں،
ہمارے ہاں اس قسم کے بہت سے لوگ ہیں. کئی لوگ دمبی ہیں. دمبی کہتے ہیں نمائش کرنے والے, اندر کچھ نہیں لیکن ظاہر بہت کچھ بتاتے ہیں. حضرت امام سرکار آقا سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ حسن آباد کے کوبے کے اندر ایک دفعہ بیٹھے تھے. بیت الخیال کی مجلس والوں کی مہمانی تھی, بہت لوگ تھے. امام نے فرمایا ہاتھ اونچا کرو کہ جس نے کوئی چیز پائی ہے, نور دیکھا ہے, خوشی پائی ہے. کچھ لوگوں نے ہاتھ اونچے کیے تو امام کے سامنے دوسری یا تیسری لائن میں لمبی گونڈے کی ٹوپی پہن کے ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا. اس نے ابھی ہاتھ اونچا کیا اور اس کا ہاتھ سب سے اونچا تھا. امام سلطان محمد شاہ کے ہاتھ میں لکڑی تھی تو اس کو صاحب ایسا لکڑی سے پوائنٹ کر کے کہتے ہیں تم نے کیا بلی کا بچہ دیکھا؟ اس کا ہاتھ نیچے گر گیا. یعنی وہ آدمی نے نور تو نہیں دیکھا تھا, ہو سکتا ہے کہ رات کو بلی کی آنکھیں چمکی ہوئے اور دیکھا ہوئے, مگر یہ بناوٹ ہے. اگر کسی کو عبادت میں کوئی چیز ملے تو کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں. انسان کو اندر سے اس بات کا پتہ لگتا ہے کہ یہ چیز سچی ہے, اس میں کبھی شک ہوتا ہی نہیں. جو لوگ اپنی ایکسپیرینس کی باتیں عبادت کے اندر لوگوں کو کہتے یا پوچھتے ہیں, اللہ مشنری صاحب میں عبادت کرتا تھا مجھے ایسا ہوا. بھئی ایسا ہوا تیرا خیال ہوگا. اب اگر وہ آدمی اس چیز کو کبھی یہ ہوئے کہ سچ مچ خدا نے اسے کوئی بخشش دی تو وہ کسی کو پوچھتا نہیں, کیونکہ وہ جس طرح آنکھ سے دیکھتا ہے اس طرح اس کے دل کے اندر خالص یقین ہوتا ہے. عبادت کرنے والے کو اندر سے یقین پیدا ہوتا ہے, اس کو پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی اور اس میں اس کو شک ہوتا ہی نہیں, کبھی شک نہیں ہوتا. کبھی اس کو ایسا نہیں ہوتا کہ بھلا یہ سچ ہے کہ نہیں. عبادت کے اندر سچائی ہی سچائی ہے, یقین ہی یقین ہے. تو یوگیشور کے جو گنان ہیں, ان گنانوں کے اندر ہمیں عبادت کے اندر جو منزلیں اور تجربے انوبھو ملتا ہے اس کا بھی بہت ذکر ہے. تو دن دھرو آج کی یہ محفل ختم ہوئی. کل اور پرسوں میں نے آپ کو کہا ہے, عرض کی آپ کے سامنے کہ 2 لمبے گنان ہیں اور ان گنانوں کے اندر کل آپ کو اور بھی مزہ آئے گا اور پرسوں اس سے بھی زیادہ مزہ آئے گا. اچھی طرح سے آپ سنو گے, عمل کرو گے تو آپ لوگوں کو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. مولا آپ کو سکھی آباد کرے, ایمان کی سلامتی دے, ایمان زیادہ کرے. مولا اپنی مہربانیاں زیادہ کرے, آپ کے اوپر ہمیشہ رحمت کرتا رہے, آپ کو اپنی نورانی بخششیں دے رہے, آپ کو مولا دنیاوی نعمتیں بھی عطا کرے, 10 سکریت میں پورا رکھے, عبادت بندگی میں مشغول رکھے, اپنا فرمان بردار بناوے. مولا آپ کو حقیقتی سمجھ دے دے, مولا آپ کو اپنی معرفت دے دے, جماعتوں میں کنبوں میں صلاح محبت اتفاق دے دے. مولا آپ کی ہر بلا دور کرے, ہر مشکل آسان کرے. مولا آپ کی دعائیں قبول کرے. مولا آپ کو دین و دنیا میں اپنی پناہ چھتر چھایا میں رکھے. ظاہر باتوں کی دار عنایت کرے. کھانا بدان